गुड मॉर्निंग। अब हम अगले टॉपिक पर डिस्कस करते हैं, पढ़ते हैं। 12th क्लास हिस्ट्री। और मैं जगदीश कुमार, क्वालिफिकेशन एम ए बीएड, लेक्चर हिस्ट्री, हायर सेकेंडरी स्कूल नागसैनी और डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ है। पहला जो क्वेश्चन हमने अभी पढ़ा, हाउ डिड द पहाड़िया रिस्पॉन्ड टू कमिंग ऑफ आउटसाइड। उसके बाद अगला हमारा क्वेश्चन है, व्हाई डिड द संथाल रिबेल अगेंस्ट ब्रिटिश रूल। तो आज हम संथाल्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि संथाल्स कौन थे, कहाँ रहते थे, क्या करते थे। तो पहला पॉइंट है, एट द एंड ऑफ 1810 बुचनान क्रॉस गंजूरिया पहाड़ which was the part of Rajmahal range passed through the rocky country beyond and reached a village। संथाल लोग वो भी राजमहल रेंज के पहाड़ी एरिया में ये लोग रहते थे। बुचनान 1810 में जब उसको इन पहाड़ी एरिया में, संथाल्स एरिया में, राजमहल हिल्स के इन पहाड़ों में जाने का जब मौका मिला तो वहाँ उसने बहुत से गांव देखे और उनका जो एरिया है रॉकी है और छोटे छोटे गांव हैं, लोग वहाँ पर खेती करते हैं। अगला पॉइंट है, ऑन इंक्वायरिंग ही डिस्कवर्ड दैट फ्रंटियर्स ऑफ कल्टीवेशन हियर एंड हैड बीन एक्सटेंडेड बाय द संथाल्स। जब उसने वहाँ पूछताछ की, देखा, पाया और ये डिस्कवर किया कि यहाँ के लोग खेती करते हैं, खेती में बहुत शौक रखते हैं और अपनी खेती बढ़ावा देने, अपनी खेती को बढ़ावा देने में भी बहुत रुचि रखते हैं, बहुत इंटरेस्ट रखते हैं। अगला पॉइंट है, द संथाल रीच राजमहल हिल्स इन 1780s। ये लोग, इस जो संथाल लोग जो इन गांव में बसे हुए हैं, ये 1780 में राजमहल के इन पहाड़ियों में आए थे। अगला पॉइंट है, having failed to subdue the Paharias and transform them into settled agriculturists, the Britishers turned to the Santhals। इसी राजमहल की इन पहाड़ियों में कुछ क्षेत्र में पहाड़िया लोग रहते हैं, लेकिन वो खेती में उतना इंटरेस्ट नहीं रखते हैं। वो एक ही जगह बैठती नहीं, वो एक जगह से दूसरी जगह चले जाते थे। वो कोई भी खेती जब एक जगह झाड़ियाँ साफ करके खेती के काबल उस जगह को बनाते थे और वहाँ जब खेती करते थे 1-2 साल, जब उसके बाद फिर अपनी खेती को वहाँ से शिफ्ट करके दूसरी जगह फिर झाड़ियाँ साफ करके, काट कर, जंगल काट कर फिर खेती के काबल बनाकर दूसरी जगह चले जाते थे और जो भी फल फ्रूट वगैरह, जो जंगली, जो जंगल से जो चीज़ें मिलती थी वो भी दूसरी एरिया में कलेक्ट करके बेचते थे। और जब अंग्रेज़ लोग वहाँ पर आए, जो बाहर से आउटसाइडर्स वहाँ पर आए, उन्होंने पहाड़िया लोगों को कहा कि नहीं, आप एक ही जगह खेती करो, हम आपको बीज देंगे, इस किस्म की खेती करो, ये चीज़ें आप इकट्ठा करो। लेकिन इसमें उनकी रुचि नहीं थी, इंटरेस्ट नहीं था। वो आउटसाइडर्स जो थे उनको पसंद नहीं करते थे। अपना जो सिस्टम था, जो रीति रिवाज था, वो उसी पर चलना पसंद करते थे। लेकिन जो संथाल्स थे वो इनसे अलग किस्म के लोग थे। वो खेती में बहुत शौक रखते थे। बाहर के लोगों के साथ जब उनका राब्ता होता था तो उनकी बातों को भी सुनते थे और उनके कहने के मुताबिक उसी प्रकार का बीज, वो उसकी प्रकार की खेती करते थे जो बाहर के लोग या ज़मींदार या ट्रेडर्स या ब्रिटिशर्स वहाँ पर जब आते थे, जिस किस्म की सलाह देते थे तो उसी प्रकार का वो काम करने में बहुत इंटरेस्ट लेते थे। तो इसीलिए अंग्रेज़ों ने और ज़मींदार ने
پہاڑوں کی طرف دھیان نہ دیتے ہوئے اپنا دھیان انہوں نے سنتھال لوگوں کی طرف کیندرت کیا، کیونکہ وہ ان لوگوں کا رابطہ باہر اور سائڈرز لوگوں کے ساتھ بہت اچھا تھا اور سنتے بھی تھے۔ اگلا پوائنٹ ہے دا پہاڑیاز ریفیوز ٹو کٹ فارسٹ ریسسٹ ٹچنگ دا پلف اینڈ کنٹینیو ٹو بی ٹربولینٹ۔ پہاڑیاز لوگوں نے، جو باہر کے لوگوں نے کہا، زمیندار نے یا انگریزوں نے جو بھی کچھ کہا، جو باہر سے آتے تھے ان کا کہنا نہیں مانا، انہوں نے جنگل کاٹنے سے انکار کیا، جنگل کی چیزیں اکٹھا کرنے سے بھی انکار کیا، کھیتی کرنے سے بھی انکار کیا، جو ان کا اپنا سسٹم تھا، جو رواج تھا، جو چیزیں وہ کرتے تھے وہ اسی پر چلنا چاہتے تھے، اینڈ کنٹینیو ٹو بی ٹربلنٹ، اور وہ لگاتار ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنے کھیتی شفٹ کرتے رہتے تھے اور چلے جاتے تھے۔ اگلا پوائنٹ ہے The Santhals by contrast appeared to be the ideal settlers, clearing and ploughing the land with vigor. لیکن جو سنتھالز کا اگر ہم مقابلہ کریں پہاڑیاز کے ساتھ تو وہ ان سے ڈفرنٹ پرکار کے لوگ تھے۔ وہ دی کنٹراسٹ اپیئر ٹو آئیڈل سیٹلر، وہ آئیڈل سیٹلرز تھے، وہ ایک ہی جگہ بیٹھ کر کھیتی کرتے تھے، گاؤں بنا کر بیٹھتے تھے، کام کرتے تھے، کلیئرنگ اینڈ پلاپنگ لینڈ ود وگور، بڑے شوق کے ساتھ وہ کھیتی کرتے تھے اور بھن بھن پرکار کی چیزیں وہ اگاتے تھے، کاروبار بھی کرتے تھے، اور سائڈرس لوگوں کو رسپانس بھی دیتے تھے، جب بھی کوئی وہاں پر آتا تھا ان کو اچھا رسپانس دیتے تھے، اور ان کے جو مکھیا تھے ان کے ساتھ ہی باہر کے لوگوں کا رابطہ، یا جو زمیندار لوگ آتے تھے یا جو کاروباری لوگ آتے تھے تو ان کے ساتھ بھی ان کے کاروبار کا لین دین بہت اچھی طرح سے۔ The Santhal soon found the land they had brought under cultivation was slipping away from their hands. یہ اگلا پوائنٹ ہے۔ اب جو سنتھال تھے وہ تو کھیتی کر رہے تھے، لوگوں کے ساتھ ان کا رابطہ بھی تھا، they had brought under cultivation was slipping away from their hands، اب وہ کھیتی بھی کر رہے تھے، اپنا جو ٹیکس تھا، جو ریونیو تھا وہ بھی دے رہے تھے، لیکن جو زمیندار لوگ تھے وہ ان سے ٹیکس زیادہ وصول کرنے لگے، بہت سی پابندیاں بھی ان کو لگا دی کہ بھائی اتنا اپنا ریونیو دینا ہے، فلانی چیز اگانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ تو اس وجہ سے سنتھال لوگ بھی باہر کے لوگوں کی زیادہ مداخلت بھی ان کو پسند نہیں آئی، اور ان کو بھی یہ محسوس ہو گیا کہ باہر کے لوگوں کی وجہ سے، جو باہر کے لوگوں کی جو مداخلت ہے ان کی وجہ سے شاید ان کی کھیتی جو وہ ایک جگہ کرتے تھے، جو چیزیں وہ اگاتے تھے یا جو ان کی کھیتی، شاید اس سے ان کو ہاتھ دھونا پڑے گا۔ The state was levying heavy taxes on the lands. اب جو زمیندار تھے، جو اس ایریا کے زمیندار تھے، انہوں نے ان پر بعد میں بہت ہیوی ٹیکس لگا دیا، یعنی زیادہ ریونیو ان سے کلیکٹ کرنے لگی آن دا لینڈ، اینڈ منی لینڈرز چارجنگ ہائی ریٹس آف انٹرسٹ اینڈ ٹیکنگ اوور دا لینڈ۔ اب وہ جو منی لینڈرز یا دکاندار جو تھے ان سے جو وہ پیسہ لے کر کھیتی پر لگاتے تھے، اس پیسے پر جو منی لینڈر تھے انہوں نے بہت بھاری ریٹس کے ساتھ ان سے وصولنا شروع کیا، جس کی وجہ سے وہ لوگ بہت زیادہ تنگ آ گئے، اور ان کے ساتھ کے سامان بھی اچھی نہیں رہی، اور انہوں نے دیکھ لیا کہ اب ہمیں یہاں سے بھاگنا پڑے گا، ہمیں اپنی زمین سے ہم اپنی زمین جو ہے ان کے ہاتھ میں چلے جائے گی، تو ان کی ٹرم جو تھی ان کے ساتھ اب اچھے نہیں، وہ آؤٹ سائڈرز کے ساتھ بھی نفرت کرنے لگی۔ اگلا پوائنٹ ہے دی ریبیلڈ اگینسٹ زمیندارز اینڈ منی لینڈرز ان 1850s، اور جب وہ زمیندار لوگ یا برٹشرز لوگ جو وہاں کے ٹیکس وصول کرتے تھے، ریونیو لیتے تھے، وہ ان کو زمینداروں کو، ان لوگوں کو تنگ کرنے لگے، جس کی وجہ سے وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے 1850 میں ان کے خلاف آندولن شروع کر دیا، ریبیل شروع کر دیا، آندولن شروع کر دیا۔ دی ریوالٹ فرام 1855 to 56، تو ان کا یہ ریوالٹ، سنتھال لوگوں کا ریوالٹ زمیندار کے خلاف 1855 سے لے کر 1856 تک چلا، یعنی لگ بھگ ایک سال تک ان کا۔ The Santhal Pargana was created carving 55,000
स्क्वायर माइल्स फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट ऑफ भागलपुर। और इनका ये रिवॉल्ट जो था, विद्रोह था, जो आंदोलन जो था, वो लगभग 55,000 स्क्वायर माइल तक फैल गया। यानी जितने भी उस एरिया के जो लोग थे, सब ने, खासकर डिस्ट्रिक्ट भागलपुर का जितना भी एरिया था, उस पूरे एरिया में ये आंदोलन फैल गया। अगला पॉइंट है, द रेबेल वॉज क्रश्ड बाय द ब्रिटिश एंड देयर विलेजेस वर बर्न्ट। उनका जो रिबिलियन था, जो आंदोलन था, वो अंग्रेजों ने बुरी तरह से क्रश कर दिया, खत्म कर दिया। एंड देयर विलेजेस वर बर्न्ट, उनके गांव जला दिए। द कॉलोनल इम्पोज देयर रूल इन संथाल एरिया, और अंग्रेजों ने अपने ही रूल उनके गांव में लागू कर दिए। द कॉलोनल स्टेट होप्ड that by creating a new territory for Santhals and imposing some special laws in it, the Santhals could be consolidated। अब कॉलोनियल लोगों ने सोचा कि अब हम संथाल में नई टेरिटरी बसाएंगे, नई अपना जो लॉ एंड ऑर्डर है, जो नया कानून है, वो हम यहाँ पर स्थापित करेंगे, उसी के मुताबिक यहाँ के लोगों को चलना पड़ेगा। इन इट द संथाल्स कुड बी, और संथाल्स के लोग उसी हमारे कहने के ही मुताबिक चलेंगे, लेकिन ऐसा। तो इसी के साथ है हमारा जो आज का जो टॉपिक था संथाल्स के बारे में, संथाल्स रिबेल अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल का ये टॉपिक ख़त्म हुआ। अब हम आगे अगले टॉपिक पर बात करते हैं।